बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे दोस्तों, भाइयों और बहनों, कभी कभी जिंदगी ऐसे मोड़ पर आ जाती है जहाँ ना आगे रास्ता दिखाई देता है, न पीछे पलटने का हौसला होता है। जैसे हर दरवाजा बंद हो गया हो, जैसे हर सहारा छिन गया हो, जैसे हर रिश्ता खामोश हो गया हो, जैसे हर दुआ रुक गई हो और इंसान खुद अपने अंदर टूटने लगे। आपने कभी ऐसा लम्हा महसूस किया है जहाँ आपने सब कुछ किया मगर फिर भी नाकाम रहे, जहाँ आपने सच बोला लेकिन इल्जाम आप पर ही आया, जहां आपने किसी के लिए सब कुछ कुर्बान किया मगर आखिर में वही आपको छोड़ गया। ये वो लम्हा होता है जहां इंसान के पास कुछ नहीं बचता सिवाय अल्लाह के। तो मेरे दोस्तों, भाइयों और बहनों, यही असल लम्हा होता है रजू का, पलटने का, अल्लाह की तरफ लौटने का। वो रब जो रात के अंधेरों में सुनने वाला है, जो दिल की चीख को भी आवाज समझता है, जो आपकी खामोशी को भी फरियाद मान लेता है। वो कहता है, मुझे पुकारो, मैं तुम्हारी पुकार को सुनूंगा। जी हाँ मेरे दोस्तों, भाइयों और बहनों, वही रब जो मछली के पेट में यूनुस को न भूला, जो मूसा अलैहिस्सलाम को दरिया में छोड़ने के बाद भी हिफाजत करता रहा, जो मरियम को बगैर शोहर के मां बनने का हौसला और रिज़्क देता रहा, वही रब आज तुम्हें भी नहीं भूला। वो तुम्हारी खामोशी भी सुन रहा है और तुम्हारे दिल की टूट फूट की आहट भी उसे सुनाई दे रही है। तो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, अब भी वक्त है, पलट आओ उस रब की तरफ जिसने तुम्हें बनाया, जो तुम्हें जानता है, जो तुम्हें तुमसे बेहतर समझता है। बस एक बार सच्चे दिल से कहकर देखो, या अल्लाह मैं थक गया हूँ, मैं अब तुझसे जुड़ना चाहता हूँ। फिर देखना कि अल्लाह ताला आपकी जिंदगी से कैसी परेशानियों को दूर करता है, आपकी तमाम जायज हाजात को पूरा करता है, आप पर अपनी रहमत को मूसलाधार बारिश की तरह बरसाता है। तो मेरे दोस्तों, भाइयों और बहनों, आज की वीडियो में मैं आपके साथ एक बड़ा ही बाकमाल अमल शेयर करूंगा जिसे पढ़ने से आप अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ लौट आएंगे और अल्लाह ताला आपकी तमाम परेशानियों को अपनी रहमत से दूर फरमा देगा। चैनल पर नए आने वाले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके साथ घंटी के बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दे ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। जज़ाकल्लाह। मेरे दोस्तों, भाइयों और बहनों, ये अमल, ये वजीफा अल्लाह रब्बुल इज्जत के 2 अस्मा मुबारका का अमल है और इसके साथ एक कुरानी आयत है। मेरे दोस्तों, भाइयों और बहनों, कभी जिंदगी में ऐसा लम्हा आया है जब दिल बेसुकून हो, हर तरफ अंधेरा हो और लगे जैसे कुछ भी संभलने वाला नहीं। ऐसे लम्हे में एक पुकार है, एक निदा है जो सीधी अर्शे इलाही तक पहुंचती है और वो निदा है, या हय्यू या कय्यूम, ऐ हमेशा जिंदा रहने वाले, ऐ सबको कायम रखने वाले। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, यही वो 2 सफात हैं जिन पर सारी कायनात खड़ी है और जिन पर आपकी जिंदगी का हर लम्हा कायम है। ये वो मुबारक अल्फाज हैं जो सिर्फ जुबान से बोलने के लिए नहीं बल्कि ये दिल को जिंदा करने वाले अल्फाज हैं। या हय्यू, वो जो जिंदगी देता है सिर्फ जिस्म को नहीं बल्कि दिल को, ईमान को, ख्वाबों को और दुआओं को। और या कय्यूम, वो जो सबको संभालता है, ना खुद सोता है और ना किसी सहारे का मुख्ताज है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स दिल से कहे या हय्यू या कय्यूम बिरहमतिका अस्तगीस, अल्लाह ताला इसकी हर परेशानी को दूर फरमा देता है। तो मेरे दोस्तों, भाइयों और बहनों, ये इसमें मुबारक ऐसे कलमात हैं जिन्हें इसमें आजम भी कहा जाता है और इसमें आजम के जरिए मांगी गई दुआ कभी भी रद्द नहीं होती। अगर आप चाहते हैं कि दिल पाक हो जाए, गैरुल्लाह की मोहब्बत दिल से निकल जाए, अल्लाह और अल्लाह के हबीब की मोहब्बत दिल में पैदा हो जाए, जिंदगी से तमाम परेशानियां निकल जाएं, तो आज का अमल, आज का वजीफा आपके लिए है। इन 2 अस्मे मुबारका के साथ साथ एक कुरानी आयत है, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील। ऐसी मुबारक आयत जिसका तर्जुमा है, मेरे लिए मेरा अल्लाह ही काफी है और वो बेहतरीन कारसाज है। जब बंदा इस आयत मुबारका को पढ़ता है तो दिल में एक अजीब सी ठंडक महसूस होती है, दिल को सुकून मिलता है, क्योंकि ये आयत मुबारका हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उस वक्त पढ़ी जब नमरूद आपको आग में फेंकने लगा, तो आपने इन्हीं कलमात के जरिए रब्बे करीम को याद किया, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, मेरे लिए मेरा अल्लाह ही काफी है। जब बंदा अल्लाह को अपना वकील बना लेता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत पर अपने सारे मामलात छोड़ देता है, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उसके लिए बेहतर नहीं बल्कि बेहतरीन करता है। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इन्हीं कलमात के जरिए रब्बे करीम को पुकारा, तो अल्लाह ताला ने आग को हुक्म दिया कि ऐ आग, मेरे लाडले पैगंबर के लिए सलामती वाली बन जा। तो आग हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए गुले गुलजार बन गई। तो दोस्तों, भाइयों और बहनों, जब आप या हय्यू या कय्यूम इन कलमात के साथ इस कुरानी आयत को पढ़ेंगे तो आपके वजीफे की ताकत कई हजार गुना बढ़ जाएगी और आपका अमल अर्शे इलाही पर पहुंच जाएगा। अल्लाह ताला आपकी दुआओं को अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमा लेगा। अब आते हैं अमल की तरफ, लेकिन अमल शेयर करने से पहले मेरी आपसे मोदबाना गुजारिश है
کہ کمنٹ باکس میں سبحان اللہ, الحمدللہ, اللہ اکبر اور درود پاک ان کلمات کو ضرور لکھیں, یا ان کلمات میں سے کوئی بھی ایک کلمہ لکھ دیں. جب آپ ان کلمات میں سے کوئی بھی کلمہ لکھیں گے, کوئی دوسرا میرا عزیز بھائی بہن اپنا لکھنے کے لیے آئیں گے, وہ آپ کے لکھے ہوئے کو پڑھیں گے تو اس کا آپ کو بھی اجر ملے گا, اسے بھی اجر ملے گا اور ہمیں بھی اس کا اجر ملے گا. اس طرح یہ عمل ہمارے لیے صدقہ جاریہ بن جائے گا. اور صدقہ جاریہ ایک ایسا عمل ہے جو آنے والی تمام مصیبتوں کو, دکھوں کو, پریشانیوں کو ٹال دیتا ہے اور زمینی آسمانی آفات کے آگے ڈال بن جاتا ہے. لہٰذا میرے دوستوں, بھائیوں اور بہنوں, نیکی کے ایسے چھوٹے چھوٹے کاموں میں ضرور حصہ لیا کریں. پتہ نہیں اللہ کو کون سا نیکی کا عمل پسند آ جائے اور اللہ تعالیٰ ہمارے لیے جنت کے فیصلے کر دے. اب آتے ہیں عمل کی طرف. دوستوں, بھائیوں اور بہنوں, آپ زندگی میں کسی بھی پریشانی میں مبتلا ہیں, چاہے وہ پریشانی چھوٹی ہے یا بڑی ہے, اولاد کی نافرمانیوں کی وجہ سے پریشان ہیں, رزق کی وجہ سے پریشان ہیں, مقروض ہیں, قرض کی وجہ سے پریشان ہیں, اولاد جیسی نعمت سے محروم ہیں, شادی کو کافی عرصہ گزر چکا لیکن اولاد نرینہ نہیں, اس وجہ سے پریشان ہیں, بچے بچیاں جوان ہیں, کوئی اچھا رشتہ نہیں مل رہا, اس وجہ سے پریشان ہیں, آپ کا اپنا آپ سے روٹھ چکا ہے, آپ سے ناراض ہو چکا ہے, اس وجہ سے پریشان ہیں, بیوی شوہر سے ناراض ہے یا شوہر بیوی سے ناراض ہے, اس وجہ سے پریشان ہیں, کسی بھی قسم کی آپ کی کوئی بھی پریشانی ہے تو آپ اس عمل کو پڑھیں. صرف اور صرف 7 دن کا عمل ہے. 7 دنوں کے اندر اندر اللہ تعالیٰ آپ کی ہر پریشانی کو اپنی رحمت سے دور فرما دے گا. تو میرے بھائیوں, میری بہنوں, عمل کا طریقہ کار یہ ہے کہ عمل کو آپ نے یا تو رات کو سونے سے پہلے پڑھ لینا ہے, یا پھر اگر آپ نماز تہجد پڑھتے ہیں تو نماز تہجد کے ساتھ اس عمل کو, اس وظیفے کو پڑھ لیں. جب آپ نماز تہجد کے ساتھ اس عمل کو پڑھیں گے تو اس کی طاقت اور زیادہ بڑھ جائے گی, کیونکہ تہجد کا وقت ایک ایسا مبارک وقت ہے جس وقت میں اللہ رب العزت پہلے آسمان پر تشریف فرما ہوتے ہیں اور ایک ندا لگانے والا ندا لگاتا ہے کہ ہے کوئی رزق کا طلبگار, اسے رزق عطا کیا جائے, ہے کوئی اولاد کا طلبگار, اسے اولاد عطا کی جائے, ہے کوئی گناہوں کی معافی مانگنے والا, اس کے گناہوں کو معاف کر دیا جائے. تو اس لیے اگر آپ نماز تہجد پڑھتے ہیں تو اس عمل کو نماز تہجد کے ساتھ پڑھیں. عمل آپ نے کچھ اس طریقے سے پڑھنا ہے کہ تنہائی میں بیٹھ جائیں, ایک لمبا سانس لیں, اپنے آپ کو ریلیکس کریں, دل پر ہاتھ رکھیں اور اپنے رب کو یاد کریں. سب سے پہلے پیارے آقا سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود السلام کا نذرانہ پیش کریں. 1 مرتبہ پڑھیں یا 3 مرتبہ پڑھیں, یہ آپ کی اپنی مرضی ہے. جب آپ درود پاک پڑھ لیں, درود پاک پڑھنے کے بعد حسبنا اللہ و نعم الوکیل اس آیت مبارکہ کو صرف 21 مرتبہ پڑھیں, 21 ٹائمز آپ نے اس آیت مبارکہ کو پڑھنا ہے. اس کے بعد یا حیو یا قیوم, اللہ تعالیٰ کے ان اسماء مبارکہ کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے, یعنی کہ ان اسماء مبارکہ کی آپ نے ایک تسبیح پڑھنی ہے. جب آپ نے یہ عمل, یہ وظیفہ پڑھنا ہے تو آپ نے یہ تصور کرنا ہے کہ اللہ کا نور میرے دل پر نازل ہو رہا ہے, میرے حالات, میری خواہشات, میری کمزوریاں سب اللہ کے نور میں تحلیل ہو رہی ہیں. اس تصور سے آپ نے اس عمل کو, اس وظیفے کو پڑھنا ہے. آخر میں آپ نے پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنا ہے اور اپنے ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ میں اٹھا لینا ہے. آپ کی جو بھی پریشانی ہے, آپ کے جو بھی مسئلے مسائل ہیں, آپ نے رب کائنات کی بارگاہ میں رکھ دینے ہیں. انشاءاللہ ان 7 دنوں کے اندر اندر اللہ تعالیٰ آپ کی ہر پریشانی کو اپنی رحمت سے دور فرما دے گا. میرے دوستوں, بھائیوں اور بہنوں, صرف 7 دن کا عمل ہے. ان 7 دنوں میں آپ نے ناغہ نہیں کرنا اور اس عمل کو مکمل یقین کے ساتھ پڑھنا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ رب العزت میرے ان تمام دوستوں کو, بھائیوں کو, بہنوں کو یہ عمل, یہ وظیفہ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے جو کسی بھی پریشانی میں مبتلا ہیں, اور اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے ان کی تمام پریشانیوں کو دور فرما دے اور اس عمل کو دوسروں کے ساتھ شیئر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. انشاءاللہ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ, اچھے وظائف کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیں. السلام